अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है तैयबा और आप देख रहे हैं ऑडियो विजुअल बुक्स। खुशबू किताब का नाम, शायरा परवीन शाकिर। आइए कुछ मज़ीद गज़लियात आज हम देखते हैं। चेहरा मेरा था निगाहें उसकी, चेहरा मेरा था निगाहें उसकी, खामोशी में भी वो बातें उसकी। मेरे चेहरे पे गज़ल लिखती गईं, शेर कहती हुई आँखें उसकी। शौख लम्हों का पता देने लगी, शौख लम्हों का पता देने लगी, तेज़ होती हुई सांसें उसकी। ऐसे मौसम भी गुज़ारे हमने, ऐसे मौसम भी गुज़ारे हमने, सुबहें जब अपनी थीं, शामें उसकी। ध्यान में उसके ये आलम था कभी, ध्यान में उसके ये आलम था कभी, आँख माहताब की यादें उसकी। रंग जोइंदा वो आए तो सही, फूल तो फूल हैं शाखें उसकी। फैसला मुझे हवा ने लिखा, फैसला मुझे हवा ने लिखा, आंधियाँ मेरी बहारें उसकी। खुद पे भी खुलती न हो जिसकी नज़र, जानता कौन ज़बानें उसकी। नींद इस सोच से टूटी अक्सर, नींद इस सोच से टूटी अक्सर, किस तरह कटती हैं रातें उसकी। दूर रह कर भी सदा रहती हैं, दूर रह कर भी सदा रहती हैं, मुझको थामे हुए बाहें उसकी। अगली गज़ल। अक्से खुशबू हूँ, अक्से खुशबू हूँ, बिखरने से न रोके कोई। अक्से खुशबू हूँ, बिखरने से न रोके कोई, और बिखर जाऊँ तो मुझको न समेटे कोई। कांप उठती हूँ मैं ये सोच के तन्हाई में, कांप उठती हूँ मैं ये सोच के तन्हाई में, मेरे चेहरे पर तेरा नाम न पढ़ ले कोई। जिस तरह ख्वाब मेरे हो गए रेज़ा रेज़ा, जिस तरह ख्वाब मेरे हो गए रेज़ा रेज़ा, इस तरह से न कभी टूट के बिखरे कोई। मैं तो उस दिन से हरासा हूँ, मैं तो उस दिन से हरासा हूँ कि जब हुक्म मिले खुश्क फूलों को किताबों में न रखे कोई। मैं तो उस दिन से हरासा हूँ कि जब हुक्म मिले खुश्क फूलों को किताबों में न रखे कोई। अब तो इस राह से वो शख्स गुज़रता भी नहीं, अब तो इस राह से वो शख्स गुज़रता भी नहीं। अब किस उम्मीद पे दरवाज़े से झांके कोई। कोई आहट, कोई आवाज़, कोई चाप नहीं, कोई आहट, कोई आवाज़, कोई चाप नहीं। दिल की गलियां बड़ी सुनसान हैं, आए कोई। दिल की गलियां बड़ी सुनसान हैं, आए कोई। अगली गज़ल। हथेलियों की दुआ फूल लेके आई हो, हथेलियों की दुआ फूल लेके आई हो, कभी तो रंग मेरे हाथ का हिनाई हो। कोई तो हो जो मेरे तन को रोशनी भेजे, कोई तो हो जो मेरे तन को रोशनी भेजे, किसी का प्यार हवा मेरे नाम लाई हो। गुलाबी पाँव मेरी चिंपी बनाने को, किसी ने सहन में मेहंदी की बाढ़ उगाई हो। कभी तो हो मेरे कमरे में ऐसा मंजर भी, कभी तो हो मेरे
کمرے میں ایسا منظر بھی بہار دیکھ کے کھڑکی سے مسکرائی ہو۔ وہ سوتے جاگتے رہنے کے موسموں کا فسوں، وہ سوتے جاگتے رہنے کے موسموں کا فسوں، کہ نیند میں ہوں مگر نیند بھی نہ آئی ہو، کہ نیند میں ہوں مگر نیند بھی نہ آئی ہو۔ اگلی غزل۔ وہ رت بھی آئی کہ میں پھول کی سہیلی ہوئی، وہ رت بھی آئی کہ میں پھول کی سہیلی ہوئی، مہک میں چمپا کلی، روپ میں چنبیلی ہوئی۔ میں سرد رات کی برکھا سے کیوں نہ پیار کروں، میں سرد رات کی برکھا سے کیوں نہ پیار کروں، یہ رت تو ہے میرے بچپن کے ساتھ کھیلی ہوئی۔ زمیں پہ پاؤں نہیں پڑ رہے تکبر سے، زمیں پہ پاؤں نہیں پڑ رہے تکبر سے، نگار غم کوئی دلہن نئی نویلی ہوئی۔ وہ چاند بن کے میرے ساتھ ساتھ چلتا رہا، وہ چاند بن کے میرے ساتھ ساتھ چلتا رہا، میں اس کے ہجر کی راتوں میں کب اکیلی ہوئی۔ جو حرف مادہ کی صورت ہمیشہ لکھی گئی، جو حرف مادہ کی صورت ہمیشہ لکھی گئی، وہ لڑکی تیرے لیے کس طرح پہیلی ہوئی۔ اگلی غزل۔ ہم سے جو کچھ کہنا ہے وہ بعد میں کہہ، ہم سے جو کچھ کہنا ہے وہ بعد میں کہہ، اچھی ندیاں آج ذرا آہستہ بہہ۔ ہوا میرے جوڑے میں پھول سجاتی جا، ہوا میرے جوڑے میں پھول سجاتی جا، دیکھ رہی ہوں اپنے من موہن کی راہ۔ اس کی خفگی جاڑے کی نرماتی دھوپ، اس کی خفگی جاڑے کی نرماتی دھوپ، پارو سکھی اس حدت کو ہنس کھیل کے سہ۔ آج تو سچ مچ کے شہزادے آئیں گے، آج تو سچ مچ کے شہزادے آئیں گے، ندیاں پیاری آج نہ کچھ پریوں کی کہہ۔ دوپہروں میں جب گہرا سناٹا ہو، دوپہروں میں جب گہرا سناٹا ہو، شاخوں شاخوں موج ہوا کی صورت بہہ، شاخوں شاخوں موج ہوا کی صورت بہہ۔ اگلی غزل۔ بعد مدت اسے دیکھا لوگوں، بعد مدت اسے دیکھا لوگوں، وہ ذرا بھی نہیں بدلا لوگوں۔ خوش نہ تھا مجھ سے بچھڑ کر وہ بھی، خوش نہ تھا مجھ سے بچھڑ کر وہ بھی، اس کے چہرے پہ لکھا تھا لوگوں۔ اس کی آنکھیں بھی کہہ دیتی تھیں رات بھر وہ بھی نہ سویا لوگوں۔ اجنبی بن کے جو گزرا ہے ابھی، اجنبی بن کے جو گزرا ہے ابھی، تھا کسی وقت میں اپنا لوگوں۔ دوست تو خیر کوئی کس کا ہے، اس نے دشمن بھی نہ سمجھا لوگوں۔ رات وہ درد میرے دل میں اٹھا، رات وہ درد میرے دل میں اٹھا، صبح تک چین نہ آیا لوگوں۔ پیاس صحراؤں کی پھر تیز ہوئی، ابر پھر ٹوٹ کے برسا لوگوں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے صفحات، اگلی غزلیات، اگلی نشست میں سننے کا شکریہ۔